अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ मोहम्मद शिराज गौरी फ्रॉम शिराज लिंग्विस्टिक सॉल्यूशन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे स्टाइपेंडियम हंगेरिकम स्कॉलरशिप 2026 एंड 7 प्रोग्राम के मुतालिक। यह गवर्नमेंट ऑफ हंगरी की तरफ से फुल फंडेड स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटी है, जिसका मकसद, इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, अप्लाई करने का तरीका और डिफरेंट एस्पेक्ट्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हमारी कोशिश है कि आप इस वीडियो को देखने के बाद पूरी मालूमात हासिल कर सकें, और अगर आप पाकिस्तान से अप्लाई करें तो आपको किसी भी किस्म की डिफ़िकल्टी ना हो और आप इजीली अप्लाई कर सके। चलिए शुरू करते हैं। ये स्कॉलरशिप 2013 में हंगरी की गवर्नमेंट ने स्टार्ट की थी टेम्पस पब्लिक फाउंडेशन के तावन से। इसका हदफ बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात को स्ट्रॉन्ग करना और हंगरी में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए हायर एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना है। 30 to 35 हंगरी की डिफरेंट यूनिवर्सिटीज इस स्कीम में इंक्लूडेड हैं, जिनमें 800 प्लस प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं। हंगरी का शुमार शेंजन कंट्रीज में किया जाता है और यूरोप जाने के लिए आपके पास ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अब हम देखते हैं कि आपके पास स्टडी ऑप्शंस कौन कौन से अवेलेबल हैं। सबसे पहले फुल टाइम डिग्री अपॉर्चुनिटीज की बात करते हैं, जिसमें बैचलर्स की डिग्री आमतौर पे 2 से 4 साल की होती है, मास्टर्स 1.5 से 2 साल की, और 1 टायर मास्टर्स खास शोबों जैसे मेडिसिन, आर्किटेक्चर, लॉ, वेटनरी साइंसेज वगैरह के लिए 5 से 6 साल दरकार होते हैं। फिर डॉक्टरेट यानी PhD प्रोग्राम जो 2+2 की रेशो से 4 साल का होता है। इसके अलावा नॉन डिग्री प्रोग्राम्स भी ऑफर किए जाते हैं, जिसमें हंगेरियन लैंग्वेज कोर्स या एक्सचेंज प्रोग्राम्स इंक्लूडेड हैं, जिनकी मियाद 5 से 10 महीने होती है। इट मीन्स आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कोर्स ऑफ स्टडी चूज कर सकते हैं। ऑलमोस्ट 35 यूनिवर्सिटीज इस स्कीम का हिस्सा हैं, जिनकी डिटेल्स आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। यानी आपके पास मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज होंगी डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स और लोकेशंस के हवाले से। इसलिए बेटर है कि एप्लीकेशन से पहले आप प्रोग्राम और यूनिवर्सिटी का तफसीली जायजा लें। हंगरी की गवर्नमेंट ये अपॉर्चुनिटी अपने पार्टनर कंट्रीज के थ्रू प्रोवाइड कर रही है, जिसमें पाकिस्तान भी इंक्लूडेड है। इसकी फर्स्ट जो रिक्वायरमेंट है वो यही है कि आप उस पार्टनर कंट्री के सिटीजन हो और एटलीस्ट 18 ईयर्स ऑफ एज हो। यानी 31 अगस्त 2026 तक कम से कम 18 ईयर्स एज होना जरूरी है। बैचलर प्रोग्राम के लिए इंटरमीडिएट और मास्टर्स के लिए मुतलका बैचलर की डिग्री होनी चाहिए। इस स्कॉलरशिप को अवेल करने के लिए आपको इंग्लिश प्रोफिशिएंसी प्रोवाइड करनी होगी, यानी आपने आइल्स या टोफल वगैरह क्लियर किया हो। इस प्रोग्राम में एलिजिबल होने के लिए आपको जो एप्लीकेशन है वो सेंडिंग पार्टनर के थ्रू देनी होगी, यानी यूनिवर्सिटी को आप डायरेक्टली अप्लाई नहीं कर सकते। पाकिस्तान सेंडिंग पार्टनर्स की लिस्ट में ऑलरेडी इंक्लूडेड है, और इसे चेक करने के लिए हम फर्दर डिटेल्स आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपके पास हंगरी की डुअल नेशनलिटी है तो आप इस अपॉर्चुनिटी के लिए अहल नहीं है, और अगर आप ऑलरेडी हंगरी में एजुकेशन हासिल कर रहे हैं और फर्दर इस अपॉर्चुनिटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यूनिवर्सिटी की रिकमेंडेशन पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका एकेडमिक रिकॉर्ड बहुत अच्छा होना चाहिए। अब बात करते हैं स्कॉलरशिप के बेनिफिट्स की। अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपकी मुकम्मल ट्यूशन फीस माफ होगी, यानी आपको यूनिवर्सिटी की फीस नहीं देनी पड़ेगी। आपको मंथली स्टाइपेंड मिलेगा। बैचलर और मास्टर्स के तलबा के लिए 43,700 हंगेरियन फॉरेंट। डॉक्टरेट स्टूडेंट्स के लिए फर्स्ट फेज में 1,40,000 और दूसरे फेज में 1,80,000 हंगेरियन फॉरेंट्स मंथली मिलेगा। इसके अलावा 40,000 हाउसिंग अलाउंस मिलेगा और आपकी मुकम्मल हेल्थ इंश्योरेंस होगी। पाकिस्तान से हंगरी और वापसी की रिटर्न टिकट भी आपको दी जाएगी। ये एक फुली फंडेड अपॉर्चुनिटी है, जिसने स्टूडेंट्स पे फाइनेंशियल बर्डन काफी हद तक कम कर दिया है। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स में ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, आपके एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स, प्रूफ ऑफ लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी, पासपोर्ट और CNIC की कॉपी, एक मोटिवेशन लेटर और मेडिकल सर्टिफिकेट। अगर आप नॉमिनेट होते हैं तो आपको मेडिकल सर्टिफिकेट उसके बाद सबमिट करना होगा। अगर आप PhD के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए 2 लेटर्स ऑफ रिकमेंडेशन, रिसर्च प्रपोजल, और आर्ट्स के तलबा के लिए पोर्टफोलियो का होना जरूरी है। अगर आपके पास फाइनल ट्रांसक्रिप्ट या पासपोर्ट मिसिंग है तो तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको एक साइन डिक्लेरेशन देना होगा कि आप 1 अगस्त 2026 तक ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देंगे। अप्लाई करने का तरीका बहुत ईजी है। सबसे पहले आप चेक करेंगे कि आपका कंट्री पार्टनर कंट्रीज की लिस्ट में इंक्लूडेड है या नहीं। जैसा मैंने वीडियो में पहले बताया था, अब हम इसे डिटेल में डिस्कस करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान इस लिस्ट में इंक्लूडेड है। आपको स्क्रीन पे एक लिंक नजर आ रहा होगा। आप जैसे ही इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस अपीयर होगा। इसके बिल्कुल नीचे आप सेंडिंग पार्टनर्स या पार्टनर कंट्रीज की लिस्ट में से पाकिस्तान सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन आएगी, जिसमें पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए फुल डिग्री कोर्सेज और पार्शियल स्टडीज के लिए कोर्स
کورس اویلیبل ہیں. جو کورس اویلیبل ہیں ان کی ڈیٹیلز آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. یعنی آپ نے اپنی ایجوکیشن کے اکارڈنگ ان فیلڈز میں سے کورس چوز کرنے ہیں. کیونکہ یہ گورنمنٹ لیول اپرچونٹی ہے، اس کے لیے پاکستان میں سینڈنگ پارٹنر HEC ہے یعنی ہائر ایجوکیشن کمیشن، اور رسپانسبل پرسن یعنی پروجیکٹ ڈائریکٹر کا نام اور ویب سائٹ لنک بھی آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. سینڈنگ پارٹنر کی سلیکشن کے بعد آپ کورس آف اسٹڈی چوز کریں گے. آپ اپ ٹو 2 سبجیکٹ یوز کر سکتے ہیں پریفرنس کی بیس پہ. پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے جو کورسز اویلیبل ہیں اس کی ڈیٹیلز آپ پریویس سیکشن میں دیکھ چکے ہیں. اگین ہم اسے ریپیٹ کرتے ہیں جو آپ اب بھی اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کسی اور کنٹری سے بلونگ کرتے ہیں تو اپنے سینڈنگ پارٹنرز کی ڈیٹیلز دیکھنے کے بعد آپ اپنے کورس آف اسٹڈیز چوز کریں. آن لائن رجسٹریشن کے لیے ایک لنک آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. اس پہ کلک کرتے ہوئے آپ ایک ایسے انٹرفیس پہ جائیں گے جہاں آپ اگر آلریڈی رجسٹرڈ ہیں تو آپ سائن ان کریں، ادروائز سائن اپ کرتے ہوئے اپنی رجسٹریشن کمپلیٹ کریں. اس کے علاوہ اس پیج کی لیفٹ سائڈ پہ آپ فائنڈ پروگرام اور براؤز انسٹیٹیوشن کے تھرو اپنے کورس آف اسٹڈی اور یونیورسٹی کی ڈیٹیلز بھی دیکھ سکتے ہیں. اپلیکیشن پورٹل پہ اپلیکیشن فل اپ کرنے کی گائیڈ لائنز بھی اسی اسکرین پہ لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس پہ کلک کریں گے تو آپ کو تمام ڈیٹیلز مل جائیں گے جس میں آپ کی اپلیکیشن پروسیس کے حوالے سے بتایا گیا ہے. سائن ان کرنے کے بعد اپنی پرسنل ڈیٹیلز، ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ اور ڈاکومنٹس کو پراپرلی اپلوڈ کریں اور اپنی اپلیکیشن کمپلیٹ کرتے ہوئے سبمٹ کریں. بیچلرز، ماسٹرز اور نان ڈگری پروگرام کے لیے ایک لنک آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. اس کو فالو کرتے ہوئے آپ پراپرلی ڈاکومنٹس اپلوڈ کر سکتے ہیں. سملرلی PhD پروگرام کے لیے بھی سیپریٹ گائیڈ اویلیبل ہے جس کا لنک آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں اور اس کے تھرو آپ PhD ڈاکومنٹس کو پراپرلی اپلوڈ کر سکتے ہیں. اس ایپلیکیشن کو سبمٹ کرنے کے بعد آپ اپنے سینڈنگ پارٹنر کو بھی سملر ایپلیکیشن سبمٹ کریں گے. پاکستان میں سینڈنگ پارٹنر HEC ہے جس کی ڈیٹیلز آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. ایپلیکیشن پورٹل اور HEC کی ویب سائٹ جس کے ذریعے آپ اپلائی کریں گے اس کا لنک آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے. اس کے علاوہ آپ کو ایک ریٹن ٹیسٹ کے لیے رجسٹرڈ ہونا ہوگا، وہ بھی HEC کے تھرو کنڈکٹ کیا جاتا ہے. اس کا لنک بھی اسکرین پہ مینشن ہے. دونوں کی ایپلیکیشن سبمیشن کی ڈیڈ لائن سیم ہے، یعنی گورنمنٹ آف ہنگری اور پاکستان میں HEC پہ ایپلیکیشن سبمٹ کرنے کی لاسٹ ڈیٹ سملر ہوگی. ایپلیکیشن سبمٹ کرنے کے بعد آپ ریٹن ٹیسٹ کلیئر کریں گے اور HEC کی طرف سے نومینیٹ کیا جائے گا. یہ نومینیشن یونیورسٹی کو بھیجی جائے گی. اس کے بعد آپ کی فائنل سلیکشن ہوگی اور آپ کو اپنا میڈیکل سرٹیفکیٹ سبمٹ کرنا ہوگا اور اس کے بعد آپ کو ایڈمیشن لیٹر ایشو کیا جائے گا. ایپلیکیشن پورٹل 1 نومبر 2025 سے اوپن ہے اور ایپلیکیشن سبمٹ کرنے کی لاسٹ ڈیٹ 15 جنوری 2026 ہے. فائنل نومینیشن ریزلٹس مارچ 2026 میں آئیں گے اور میڈیکل سرٹیفکیٹ سبمٹ کرنے کی لاسٹ ڈیٹ 15 اپریل 2026 ہے. اگر آپ کا کوئی ڈاکومنٹ انکمپلیٹ ہے تو کائنڈلی اسے 1 اگست 2026 تک سبمٹ کریں. پلیز ریممبر دیٹ آپ جو میڈیکل سرٹیفکیٹ سبمٹ کریں گے وہ 1 نومبر 2025 کے بعد ایشو ہوا ہو اور فائنلی کلاسز کا آغاز ستمبر 2026 میں ہوگا. کائنڈلی ان ڈیٹس کو نوٹ کریں اور ٹائملی ایپلیکیشن سبمٹ کریں. کائنڈلی ابھی سے اس کی تیاری سٹارٹ کریں تاکہ آپ کے پاس تمام ڈاکومنٹس وقت پر اویلیبل ہوں. اگر آپ کے سرٹیفکیٹس انگلش لینگویج میں نہیں ہیں تو اس کی ٹرانسلیشن ریڈی رکھیں کیونکہ یہ ریکوائرمنٹ ہے ایپلیکیشن کی. اپنا انگلش پروفیشنسی ٹیسٹ ٹائملی کلیئر کریں تاکہ آپ کو بعد میں ڈیفیکلٹی نہ ہو اور اپنے کورس آف اسٹڈی کا انتخاب سوچ سمجھ کے کریں. یونیورسٹی، ڈپارٹمنٹ اور کورس ڈیوریشن کو مد نظر رکھتے ہوئے فیوچر پلاننگ کریں. لوکل سینڈنگ پارٹنر کی انسٹرکشنز کو غور سے پڑھیں اور اس پر عمل کریں. یہ فلی فنڈڈ اسکالرشپ ایک بہترین اپرچونٹی ہے ہنگری میں ایجوکیشن حاصل کرنے کے لیے جس میں آپ کو فائنینشیل اسسٹنس کے ساتھ فلی میڈیکل انشورنس بھی پرووائڈ کی جاتی ہے. آپ تمام ریکوائرمنٹس کو پورا کرتے ہوئے ٹائملی ایپلیکیشن سبمٹ کریں جس سے آپ کی کامیابی کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کویشچن ہے تو اسے کمنٹ سیکشن میں لکھیں. ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.